बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदबीर की इमाम है। मुस्लिम लीग नून की मोहब्बत में कुछ सहाफ़ियों ने ऐसी ऐसी हरकतें की। ये जो गुजरा हुआ दिन है, इस दिन में कि बंदा सोचता है कि इतना जलील क्या होना, लेकिन उन्होंने फैसला किया हुआ है या उन्होंने कुछ और किया हुआ है, तो उसकी बिना पर उनसे वो हरकतें हुई या उन्हें करना पड़ी। लेकिन बहरहाल जो कुछ हुआ, इमरान खान साहब की अस्पताल मुंतकली वाले फैसले के मामले में, वो तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूंगा। नून लीग के साहब से बात हुई है, वो तकरीबन तकरीबन रो पड़े। उनसे मैं अक्सर खबरों के सिलसिले में राब्ता कर लेता हूं। उन्होंने जो रोते हुए, तकरीबन रोते हुए बातें बताई हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। रिक्वेस्ट आपसे, तारिक मतीन 2.0 सब्सक्राइब कीजिए, यहां सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। बेल आइकॉन पे जब आप टैप करेंगे तो ऑल पे टैप कीजिए। जो चीज लाइक नहीं करते वो जरूर हमें कमेंट करके बताइए। देखिए, सबसे पहले ये जान लीजिए कि अडयाला जेल से इमरान खान साहब जब शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मौजूद होंगे, और मुमकिन है जब आप ये वीडियो देख रहे हो, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो इमरान खान साहब तब तक शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल किए जा चुके हों। ये बहुत मुमकिन है। यानी अदालत के फैसले के बाद, फैसला आ जाने के बाद वो जो 48 घंटे हैं, उसका इंतजार ना किया जाए। ये काम फौरी करना है। ये खबर आ गई थी एक ऐसे सियासतदान ने जिनके ताल्लुकात वहां बहुत अच्छे हैं। उन्होंने कहा था कि ये आज रात हो जाएगा, तो मुमकिन है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो ये हो चुका हो। अब वहां क्या होगा जब वो मुंतकिल कर दिए जाएंगे? शिफा इंटरनेशनल में जहां इमरान खान साहब होंगे वो होगा सब जेल, इमरान खान साहब के लिए सब जेल। तो फिर अडयाला से कुछ 20-22 अफराद जो हैं वो इमरान खान साहब की वजह से वहां पर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल साथ जाएंगे, मौजूद होंगे। और इसमें क्या बताया जा रहा है, एक अदद डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ये शिफा इंटरनेशनल मौजूद होंगे, 2 असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट्स ये भी वहां पर मौजूद होंगे, कुछ अहलकार भी मौजूद होंगे जो बाकायदा उस कॉरिडोर में, उस कमरे के सामने, उसके अलावा बाहर जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। और जिम्मेदारियां इनके अलावा भी कुछ लोग अंजाम देंगे। वो कुछ लोग अडयाला में भी जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे थे, वो कुछ लोग यहां पर भी जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। जैसे जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे थे एक साहब जो इमरान खान साहब के ड्राइंग रूम की मेज के नीचे छुपे हुए थे और उन्होंने साजिश पकड़ ली थी, तो वो भी जिम्मेदारी अंजाम दे रहे थे। ऐसी कुछ लोग बाहर जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे थे, तो मजीद भी कुछ लोग जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। तो मैं आपको बता रहा था कि 20 रुकनी स्टाफ, 20-22 अफराद, सुपरिटेंडेंट, डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट, 2 असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट्स, खानसामा और कुछ दीगर अमला, ये जाएगा। तो खाना वो मिलेगा इमरान खान साहब को, शिफा इंटरनेशनल वाला खाना, या फिर अब भी वो जो मुशक्कती वाला खाना है वो इमरान खान साहब को दिया जाएगा। दीगर अमला भी जेल से जाएगा। अस्पताल में मखसूस वार्ड की सिक्योरिटी भी जेल पुलिस के हवाले होगी। तो ये हमें वहां से पता चल रहा है। और जैसे ही ये फैसला आया है, उसके बाद मुसलसल राब्ता होता रहा 3 दफातर में, अडयाला में एक दफ्तर में, फिर उसके बाद एक हुकूमती दफ्तर में, एक और दफ्तर में, मुसलसल राब्ता होता रहा और मुसलसल इसमें पैगामात चलते रहे। और क्या क्या चीजें किस किस अंदाज में अंजाम दी जानी है, कौन कौन जाएगा, लिस्टें बनेंगी, क्लियरेंस होगी, सब कुछ होगा। और किस अंदाज में वो लोग ड्यूटीज अंजाम देंगे, उन लोगों को फिर इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर ब्रीफ किया गया है। और ये फिर वो नीचे जो ग्राउंड पे बाकायदा टिपिकल ड्यूटी अंजाम देने वाला अमला होगा, उनको ब्रीफ करेंगे। ये सब कुछ हुआ। अब मैं आपको मजीद बताऊं कि ये कहा गया, जैसे आप ये गरीदा फारूकी साहिबा का ट्वीट देख रहे हैं, गरीदा फारूकी साहिबा ने ये बताया, और एक और बहुत बड़े सहाफ़ी, बहुत ही बड़े सहाफ़ी, महाबड़े, उन्होंने भी बताया कि मुखालिफत नहीं की गई हुकूमत की जानिब से। यानी हुकूमत को, नून लीग को बड़ा दिखाने की कोशिश की गई कि इन्होंने मुखालिफत नहीं की। अब ये जो आप देख रहे हैं, ये है
ہماری معزز عدالت کا فیصلہ، اور اس میں دونوں جو لا آفیسرز ہیں حکومت کے انہوں نے مخالفت کی، بلکہ انہوں نے تو یہ کہا کہ یہ سماعت ہی نہ کی جائے، یہاں تک گئے۔ تو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا، میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، مریم نواز شریف یہ منتقم مزاج سیاستدان ہیں، اپنے مخالفین کو بدترین حالات میں رکھنا اور ان کے ساتھ انتہائی برا کرنا یہ ان کی عادت ہے۔ یہ آصف علی زرداری صاحب کے کیس میں بھی ہوا تھا۔ پھر وقت نے، وہ جو تھا نا، وقت نے ایک بار پھر دلہن بنا دیا، بالکل اسی طرح وقت نے ایک بار پھر ان لوگوں کو ملا دیا۔ تو یہ لوگ مل گئے اور یہ ملا دیے گئے، یا پھر جو کچھ بھی ہوا ہمارے سامنے ہے اس وقت۔ تو یہ ہوا، اور عمران خان صاحب کے معاملے میں نون لیگ کی حکومت نے، ان کے لا آفیسرز نے ٹکا کے مخالفت کی کہ نہیں، عمران خان کو یہ ریلیف نہیں ملنا چاہیے۔ اور یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے جیل میں ڈاکٹرز کو، عمران خان صاحب کے ڈاکٹرز کو نہیں ملنے دیا، جبکہ نواز شریف صاحب کے ڈاکٹر جو ہیں، ڈاکٹر عاصم، وہ باقاعدہ تقریباً جیل میں ان کے ساتھ رہتے تھے، ایسے رہتے تھے۔ تو اب یہاں عمران خان صاحب کے ڈاکٹرز کو نہیں ملنے دیا گیا تھا۔ یہ تمام چیزیں ہوئیں، اور پھر اس کے بعد اب نون لیگ کے سورس کی بات جو یہ بتا رہا ہے کہ اب آگے کیا ہوگا، یہ نون لیگ کا سورس بتا رہا ہے۔ میں نے ان سے کچھ چیزیں پوچھی تو انہوں نے کہا کچھ انہیں اپنے کیمپ میں مختلف لوگوں سے پتا چل رہا ہے، یعنی ایسا تو نہیں ہے کہ شہباز شریف صاحب بتا رہے ہیں یا مریم نواز یا نواز شریف صاحب بتا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہیں اپنے کیمپ میں پتا چل رہا ہے کہ اب نون لیگ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب اسپتال منتقل ہوں گے، اور عمران خان صاحب کے مختلف ٹیسٹ وغیرہ ہوں گے، ماہرین کا بورڈ بیٹھے گا، ماہرین کے بورڈ میں پھر مزید شمولیت ہوگی، اضافہ ہوگا، اور عمران خان صاحب کے ممکنہ طور پر صاحبزادے بھی پاکستان آ سکتے ہیں، آ جائیں گے، یہ بھی بہت ممکن ہے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے سوال کیا ان سے، میں نے کہا عمران خان صاحب باہر جائیں گے؟ انہوں نے کہا کہ مشکل ہے، ہم پوری کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب باہر نہ جائیں۔ میں نے کہا اگر ڈاکٹرز نے کہا کہ عمران خان صاحب کو باہر بھیجنا چاہیے کسی بھی ایک اسپیسیفک ایشو کی وجہ سے، تو پھر باہر جانے دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہماری کوشش ہوگی کہ عمران خان صاحب باہر نہ جائیں، لیکن عدالت جو کہے گی وہ کرنا پڑے گا۔ تو اس سلسلے میں نعیم اشرف بٹ صاحب نے خبر دی تھی۔ عمران خان صاحب کو ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھے یہ نہیں پتا کہ عمران خان صاحب باہر جائیں گے یا نہیں جائیں گے، اور یہ نون لیگ کے سورس کی بات ہے۔ تو میں ان سے کچھ چیزوں کے لیے رابطہ کرا تھا، انہوں نے پھر یہ تمام پکچر بتائی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں لگ رہا ہے، اور ہمارے پورے کیمپ کو لگ رہا ہے، نون لیگ کے بڑے بڑے لوگوں کو، کہ عمران خان صاحب کو اب یہ ڈاکٹرز بتائیں گے کہ ان کو ان حالات میں ان پرابلمز کی وجہ سے واپس اسٹریس کے اس لیول پر پہنچانا، اڈیالہ پہنچانا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ 3-4 صحافیوں نے کہا کہ عمران خان صاحب اسپتال جائیں گے، واپس اڈیالہ جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ واپس پہنچانا نہیں ہو پائے گا۔ عمران خان صاحب کے بارے میں ڈاکٹرز بتا دیں گے کہ ایسی حالت نہیں ہے، تو ان کو بنی گالہ بھیجا جائے یا ان کو زمان پارک بھیجا جائے، یہ بہت ممکن ہے۔ تو عمران خان صاحب کا پھر گھر جو بھی ہو، لاہور یا اسلام آباد، وہ ہو جائے گا سب جیل، عمران خان صاحب وہاں ہوں گے اور وہاں چلے جائیں گے۔ اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ عمران خان صاحب کی وجہ سے کہ وہ جس حالت میں ہیں، بشرا بی بی کو بھی رہائی دے دی جائے، تو یہ ہو جائے گا۔ میں نے کہا لیکن پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران، ان کا معاملہ کیا ہوگا؟ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، یاسمین راشد صاحبہ ہیں، اعجاز چوہدری صاحب کی تو حالت بہت خراب ہے، وہ ہیں، میاں محمود الرشید صاحب ہیں، عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں، ان کے شولڈر کا مسئلہ ہے، عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں، فلک جاوید ہیں، سنم جاوید ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ جو 2 ینگ لیڈرز ہیں، ان کے بارے میں، عالیہ حمزہ کے بارے میں وہ بات نہیں کرتے، انہیں نہیں پتا، لیکن جو سینئر قیادت ہے اس میں سے ایک صاحب کے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ ان کا جلد رہا ہونا مشکل ہے، مگر باقیوں میں 2 لوگ جلدی رہا ہو جائیں گے۔ یہ اب اچھا وہ اپنی فیلنگ شیئر کر رہے ہیں۔ ایک شاہ محمود قریشی صاحب جلدی رہا ہو جائیں گے، میں نے کہا وہ تو پہلی رہا ہو جانے چاہیے تھے، کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ تو 9 مئی کے موقع پر تھے بھی کراچی میں، اور اپنی اہلیہ کے علاج کے سلسلے میں کراچی میں تھے۔ ان کے بارے میں عدالت نے یہ کہا ہے کہ یہ موقع پر موجود نہیں تھے جہاں جہاں سزائیں ہوئی ہیں، تو شاہ محمود قریشی صاحب کو تو وہاں سزائیں بھی نہیں ہوئی۔ تو انہوں نے کہا جی شاہ محمود قریشی صاحب بھی رہا ہو جائیں گے اور یاسمین راشد بی بی بھی رہا ہو جائیں گی۔ تو میں نے کہا ٹھیک، اور یاسمین راشد صاحبہ رہا ہو جائیں تو I'll be the happiest person on earth انشاءاللہ۔ میں ان سے جس طرح سے میری ملاقاتیں رہی ہیں، بات ہوتی ہے،
तो मुझे उनमें बड़ी शफकत, माँ जैसी शफकत नजर आती है। तो आई रिस्पेक्ट हर अलॉट, आई लव हर अलॉट। तो अच्छी बात है यास्मीन राशिद साहिबा। और वो तो उस रोज कोर कमांडर हाउस के बाहर रोक रही थी बाकायदा तौर पर, शरारत मत करो, बाहर आ जाओ। कोर कमांडर हाउस जाने की बात उन्होंने की थी, अंदर जाने से उन्होंने भी लोगों को रोका था। तो वो भी जल्द रिहा हो जाएंगी। बाकी मियां महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा वगैरह, इनकी रिहाई में वक्त लगेगा। और एजाज चौधरी साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि उनकी रिहाई में बहुत वक्त लग सकता है, बहुत मुश्किल काम है। बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं, उनके केसेस में आला अदालतों में ये चलेंगे और वहां पर इन लोगों को रिलीफ मिलने का इम्कान है। ये रिलीफ अगले 6 महीनों के अंदर, उनका कहना है, मिल सकता है। मैंने कहा तो फिर सूबे बनने का काम या नई हुकूमत का काम, आपकी हुकूमत जा रही है। उन्होंने कहा देखिए जो हालात हो चुके, वैसे ही कुछ नहीं रह गई थी। महंगाई की वजह से, इस वक्त हालात की वजह से हमारी कोई इज्जत नहीं थी एक आम आदमी की नज़र में, और अब ये जो हो गया है इसके बाद बिल्कुल भी नहीं है। और हम जो हमें बनाना चाहिए कि इमरान खान की डील हुई है, हम वो भी नहीं बना सकते इस वक्त। मैंने कहा क्यों? कहने लगे इसलिए कि इमरान खान साहब के लिए अदालत का हुक्म है और इमरान खान साहब यहीं पर हैं, तो अभी तो हम ये डील वाला नहीं बना सकते, हम हुकूमत में हैं। तो मैंने कहा फिर वो जो कुछ सहाफ़ी हैं उनको दे दीजिए, वो डील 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 बनाएंगे। कहने लगे वो कर भी लें तो इमरान खान के मामले में लोग मानने को तैयार नहीं है कि उसने डील की है, क्योंकि उसने 3 साल की जैसी जेल काटी है। तो ऐसी जेल काटकर इमरान खान ने ये केस तकरीबन 70% ऑलरेडी विन कर लिया है अवाम की अदालत में। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।